बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। फजलुर रहमान साहब की तकरीर जो है वो गले पड़ी हुई है सबके। फजलुर रहमान साहब के अपने भी गले पड़ी हुई है। उनके लोगों ने उनका बहुत साथ दिया। फजलुर रहमान साहब की पार्टी, उनके रहनुमा, उनके रिश्तेदार सारे उनके साथ खड़े हुए। सबसे ज़्यादा जो एतराज़ हो रहा है वो फजलुर रहमान साहब के एक जुमले पर हो रहा है। मुझे बहुत सारे लोगों ने पूछा कि जी आप बताएं ये जुमला ठीक है या गलत है। तो चले मैं अपना एनालिसिस भी आपको दे देता हूँ, क्योंकि मैं गुरेज कर रहा था इस चीज़ पे बात करने से, लेकिन क्योंकि बहुत सारे लोगों ने ये सवाल पूछा कि ये जो तकरीर में उनका एक जुमला है जिसमें वो कह रहे हैं कि अपने शहीदों का खून जो है वो हम पर एहसान ना चढ़ाओ। परवेज मुशर्रफ साहब का एक जुमला था कि भाई अगर फौज में आए हो तो मरना मारना तो चलता ही रहता है। तो जब आप एक सिक्योरिटी फोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपको इस बात का पहले दिन से अंदेशा होता है कि आपको गोली चलानी भी पड़ सकती है, आपके ऊपर गोली चल भी सकती है, आपको जान लेनी भी पड़ सकती है और आपकी जान जा भी सकती है। तो ये एक बड़ी रिस्की जॉब है जिसमें आपको ये सारा कुछ करना पड़ता है। तो यहां तक तो ये बात ठीक है। मैं आपको सिर्फ एक वाकया सुनाता हूं, उससे आपको चीजों का आइडिया हो जाएगा। ये बात है 2013-14 की बात है। मैं सियाचिन गया था। वहां जो मेरे एक प्रोड्यूसर थे उनके साथ एक फौजी मेजर था, उसकी बहस हो गई और बहस इस बात पे हुई कि जनाब ये जो पहाड़ है पीछे जो इंडिया के कब्जे में है, इन पे पाकिस्तान का कब्जा होना चाहिए था। तो इंडिया ने आपसे ये छीन लिए और आप आज तक वापस नहीं ले पाए। इस बात के ऊपर वो आपस में बहस कर रहे थे। तो वो मेजर साहब बहुत जज्बाती हो गए और उन्होंने जज्बाती होकर कहना शुरू कर दिया कि हम यहाँ पे जाने दे रहे हैं, हम यहाँ पे कुर्बानी दे रहे हैं और आप हमें बातें सुनाते हैं। उन्होंने कहा जी देखें, मैंने आपसे पूछा कि क्या हमारा कब्जा यहाँ तक होना चाहिए था या इससे आगे भी जमीन हमारे पास होनी चाहिए थी। तो आप इसका जवाब देने की बजाय मेरे ऊपर अटैक कर रहे हैं। तो ये तो आप तस्लीम करें ना कि बहुत सारा एरिया जो सियाचिन का पाकिस्तान का था वो इंडिया ले गया। कम से कम यहां तक तो आप मान ले कि आपकी गफलत की वजह से बहुत सारा एरिया चला गया, फिर आगे बढ़ जाते हैं। तो वो मेजर साहब ने मेरी तरफ देख के एक सवाल पूछा कि आप बताएं इमरान साहब, कोई 30-40 हजार के लिए, 50 हजार के लिए कोई अपनी जान देता है 40-50 हजार की नौकरी के लिए? तो मैंने उन्हें जो जवाब दिया वही जवाब मैं यहाँ पे आप सारों को दे देता हूँ। मैंने कहा जी हम जो आपको पैसे देते हैं ना वो आपके वक्त के लिए आपको हम देते हैं, कि जो आप सर्विसेज दे रहे हैं, आप जो नौकरी कर लें उसके लिए हम आपको पैसा देते हैं। जैसा हम डाकिये को देते हैं, जैसा हम टीचर को देते हैं, जैसा हम पुलिस वाले को देते हैं, जैसा हम बाकी सेक्रेटेरिएट में काम करने वाले मुलाजमीन को देते हैं, ऐसे हम आपको भी तनख्वाह देते हैं। जैसे बाकी इदारों में तनख्वाह मिलती है, आपके इदारे को भी तनख्वाह मिलती है। तो इसमें अलग चीज क्या है? सबकी अपनी अपनी अलग अलग ड्यूटी है। वो कहते हैं लेकिन आप बताएं कि कोई अपनी जान देता है इतने पैसों के लिए? तो मैंने कहा देखें, चाहे आपके इदारे का आदमी हो चाहे किसी भी इदारे का आदमी हो, जो भी अपनी जान देता है ना उसके बदले में हम उसे पैसे नहीं देते, उसके बदले में हम उसे इज्जत देते हैं, उसके बदले में हम उसे प्यार देते हैं। और यही एक कौम दे सकती है अपने शहीद को। तो फिर मेजर साहब के पास कोई जवाब नहीं था उसके बाद, और ना उनके पास पूछने के लिए कोई सवाल था। तो ये जो सिक्योरिटी फोर्सेज हैं ये तनख्वाह लेकर काम करती हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। फजलुर रहमान साहब की उन्होंने गलत बात नहीं की, लेकिन जब ये लोग शहीद हो जाते हैं तो कौम इसके बदले में उन्हें प्यार करती है, कौम इसके बदले में उनका एहतराम करती है। और यही एक प्यार और एहतराम है, और ये एक जज्बा यही होता है ना कि मैं अपनी कौम के लिए जान दे रहा हूं, मेरी कौम मुझे याद रखेगी, मैं हमेशा अपनी कौम की नजरों में जिंदा रहूंगा, मेरे खानदान वाले मेरे पे फख्र करेंगे। यही एक बात होती है ना जो आप लड़ते हैं। कोई भी लड़ाई आप जब लड़ते हैं तो आपको ये होता है मैं अपनी कौम के लिए, अपने लोगों के लिए लड़ रहा हूं। अरशद शरीफ के दिमाग में भी यही था ना कि मैं अपनी कौम के लिए आवाज उठा रहा हूं, आने वाली नस्लों के लिए आवाज उठा रहा हूं, लोग मुझे याद रखेंगे। आज लोग अरशद शरीफ को याद भी रखते हैं, प्यार भी करते हैं। लेकिन देखिए मसला तब पैदा होता है जब आप अपने ही लोगों को मारना शुरू हो जाते हैं। तो फिर लोगों को गिले शिकवे याद रहते हैं, कुर्बानियां लोग भूल जाते हैं। और यही इस वक्त पाकिस्तान में इदारों के साथ हो रहा है। ऐसा नहीं है कि इदारों ने कुर्बानियां दी, पुलिस ने सबसे ज्यादा कुर्बानियां दी हैं। उसके बाद दहशतगर्दी की लड़ाई में फौज ने भी कुर्बानियां दी हैं, लेकिन सबसे बड़ी कुर्बानी जो दी वो पाकिस्तान के सिविलियंस ने दी है। सबसे ज्यादा जानें सिविलियंस की गई हैं दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई में, और वो सारे भी उतने ही बड़े शहीद हैं जितने बड़े हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज के लोग शहीद हैं। ये सारे लोग जो है वो शोहदा है, तो सारों का एक जैसा एहतराम होना चाहिए ना। हम तो फर्क नहीं करते, लेकिन ये जो फर्क किया जा रहा है इस वक्त बलूचिस्तान की सड़कों पर 30 शोहदा के लाशें पड़ी हुई हैं, उनसे सौतेलों जैसा सलूक क्यों किया जा रहा है? मेरा ये सवाल है, को मुझे इसका जवाब दे दे। देखिए फजलुर रहमान साहब के जुमले में ये आप एतराज कर सकते हैं, जो लोग एतराज कर रहे हैं उस एक जुमले के ऊपर, वो जायज एहतजाज है कि आप शोहदा के बारे में आप इस तरह बात बेशक ना करें, लेकिन क्या शोहदा का एहतराम पाकिस्तान की रियासत कर रही है? मेरा सवाल यह है, क्या इन पुलिस वालों की जो वर्दी है वो ज्यादा सस्ती है? क्यों उनके चेहरे जो है वो पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर नहीं दिखाए जा रहे? मेरा सवाल है, मुझे इसका जवाब दें आप। क्यों उन पर गमगीन नगमों वाले म्यूजिक क्यों नहीं चलाए जा रहे? उनके ऊपर मोन्टाजेस क्यों नहीं बनाए जा रहे? क्यों उनके चेहरे बार बार टीवी चैनल्स पे नहीं दिखाए जा रहे? मेरा सवाल है, मुझे इसका जवाब दे। क्यों अभी तक आईएसपीआर की जानिब से इन शोहदा पर कोई नगमा जारी नहीं किया गया? मेरा सवाल है, मुझे इसका जवाब दें। क्यों अभी तक नेशनल मीडिया को जाए वकुआ पर नहीं ले जाया गया? मेरा सवाल है ना, मुझे इसका जवाब दें। अभी तक क्यों वॉर रूम नहीं बनाकर दिखाए गए मीडिया के ऊपर, जो हमेशा बनाकर दिखाए जाते हैं? क्या ये जो पुलिस वाले हैं इनकी वर्दी सस्ती है, या ये कौम के बेटे नहीं है?
یا ان کا خون سستا ہے. میرا سوال ہے نا, دیکھیں جب شہید کی عزت ہوگی تو سب کی عزت ہوگی, چاہے کوئی بارڈر کے اوپر شہید ہو جائے, چاہے کوئی دہشت گردوں سے لڑتا ہوا شہید ہو جائے, چاہے کوئی اپنی دکان پہ بیٹھا ہوا اپنا کاروبار کرنے کے لیے گیا وہاں پہ کوئی دھماکہ کر کے اس کو شہید کر دے, تو یہ سارے شہید ہیں ہمارے لیے, سارے محترم ہیں. چاہے ارشد شریف دیار غیر میں شہید ہو جائے, کینیا کی سرزمین پہ مارا جائے, وہ بھی ہمارے لیے شہید ہے, وہ بھی ہمارے لیے اتنا ہی محترم ہے, معتبر ہے, بلکہ وہ زیادہ اہمیت اس لیے رکھتا ہے کہ اس کی کوئی لڑنے کی ٹریننگ نہیں تھی, وہ پوری قوم کے لیے آواز اٹھا رہا تھا, اکیلا وہاں پہ پڑا ہوا تھا دیار غیر میں, وہاں پہ شہید ہو گیا, تو اس کی بھی اتنی عزت ہونی چاہیے. میرا یہ سوال ہے کہ کیوں ابھی تک شہداء کے لواحقین اور ان کے وارثان کے انٹرویو ٹی وی چینل پہ نہیں دکھائے جا رہے؟ کیا یہ وردی اتنی سستی ہے کہ آپ نہیں دکھائیں گے؟ ان کے ساتھ سوتیلوں جیسا سلوک آپ کریں گے تو آپ خود کنٹروورسی میں جا رہے ہیں. پاکستان کے ادارے ایک تفریق پیدا کر رہے ہیں جو نہیں ہونی چاہیے. یہ کیا وجہ صرف یہ ہے کہ یہ آپ کے عزائم یا آپ کے مقاصد کے راستے میں نہیں مارے گئے, یا یہ سستے لوگ تھے, یا ان کا خون سستا تھا؟ دیکھیں امریکہ نے اپنے ایک پائلٹ کو بچانے کے لیے, دیکھیں شعر تو ہمیں یہ بھی سنائے جاتے ہیں کہ کافر ہو تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. یہ جگہ جگہ لکھے ہوئے ہیں, ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے لوگ یہ شعر سناتے ہیں بار بار جذباتی کرنے کے لیے, اور بہت سارے اس طرح کے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ وہاں پہ لڑنے کے لیے کیوں نہیں گئے جہاں پہ آپ کے پاس بے شمار اسلحہ تھا؟ وہ تو بیچارے آپ کا انتظار کرتے رہے, وہ تو آپ کو دیکھتے رہے. امریکن پائلٹ ایک گر گیا تھا ایران کے اندر, امریکہ نے تاریخ کا مہنگا ترین اور مشکل ترین آپریشن کیا اپنے پائلٹ کو نکالنے کے لیے. یاد ہے آپ کو؟ تھوڑا عرصہ پہلے کی بات ہے. ڈونلڈ ٹرمپ وغیرہ یہ دو راتیں سوئے نہیں سارے لوگ. انہوں نے وائٹ ہاؤس کے اندر پورا ایک وار روم بنا دیا تھا اور پورا ایک آپریشن کیا گیا تھا بہت بڑا, جس پہ اربوں روپے انہوں نے خرچ کر دیے تھے کہ ہم نے ہر حال میں کئی اپنا سامان انہوں نے قیمتی ضائع کروا دیا, اپنے ایئر کرافٹ ضائع کروا دیے. لیکن یہ اپنے ایک ایک بندے کو ایران سے نکال کر لے کر گئے. جب ایران میں پائلٹ گلا تھا, وہ واقعہ آپ کو یاد ہوگا. تو ہم اپنے 30 جوانوں کو کس کے رحم و کرم پہ چھوڑ رہے تھے؟ ہم نے وہاں پہ کیوں چھوڑا؟ ہمیں بھی چاہیے تھا وہاں سے ان کو نکالتے. دیکھیں نا, پاکستان اب ثالثی دنیا کی تو کروا رہا ہے. وہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی باز نہیں آ رہا, ایران بھی نہیں باز آ رہا, وہ آپس میں ایک دوسرے پہ میزائل مارتے چلے جانے ہیں, لڑائی دوبارہ شروع ہو گئی. دونوں کو آپ نے حرمت پہ کنٹرول چاہیے, اور کنٹرول کا معاملہ یہ ہے کہ جس کا کنٹرول ہوگا وہ فیوچر میں تجارت کے اوپر کنٹرول کرے گا. ایران کو لگتا ہے کہ ان کے ہاتھ میں کمزوری آ گئی ہے دنیا کی, تو یہاں سے ہم اپنے آپ کو سیف کریں گے. جبکہ امریکہ کو یہ لگتا ہے کہ ہماری بہت بڑی بے عزتی ہے اگر ہم اس کو بند کروا کے چلے جاتے ہیں یا ایران کے کنٹرول میں دے کر چلے جاتے ہیں. اب وہ لڑائی لگی ہوئی ہے, لڑائی چلتی جا رہی ہے. وہ پھر ایک دوسرے پہ بم مارے, ایران کے اوپر زیادہ بم گر رہے ہیں. لڑائی کا آغاز ایران نے کہا جی کہ امریکہ نے کیا ہے, جبکہ امریکہ کہتا ہے وہاں سے جو جہاز گزرتے ہیں ان کو ایران مارتا ہے, تو پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے. اب عرب ممالک کے اوپر ایران لگاتار بمباری کر رہا ہے, بہت سارے میزائل ان کے انٹرسپٹ ہو جاتے ہیں, لیکن بہت سارے جا کے ٹارگٹ پہ بھی لگ جاتے ہیں اور وہاں سے ویڈیوز بھی آ رہی ہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حوالے سے ایک انٹرویو بھی دیا. میرا سوال یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان میں آگ لگی ہوئی ہے, بلوچستان لبریشن آرمی نے اور تحریک طالبان پاکستان نے جو ویڈیوز جاری کر دی ہیں, میں نے بدقسمتی سے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں. وہ اتنی خوفناک ویڈیوز ہیں, ایسے دل دہلا دینے والے مناظر ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ کوئی بھی ان کو دیکھے. لیکن بطور صحافی جب میں نے دیکھا تو یہ بہت خوفناک صورتحال پیدا ہو چکی ہے. بہت ساری تنظیمیں اکٹھی ہو گئی ہیں, بہت ساری تنظیمیں سرگرم ہو گئی ہیں. وہاں پہ آپ اندازہ کریں کہ اس وقت جو صورتحال ہے, افغان فورسز ہے, داعش ہے, ٹی ٹی پی ہے, BLA ہے, اور جرائم پیشہ گروہ ہیں, بہت سارے اسمگلرز ہیں, اور پتہ نہیں کون کون کہاں سے اکٹھا ہو کر آ گیا. اور ایک عجیب و غریب انارکی پھیل گئی ہے پورے بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا کے قبائلی علاقوں میں. ان کو روکو جا کے. دنیا کی ثالثی آپ چھوڑ دیں, کشمیر کے اندر آپ نے آگ لگائی ہوئی ہے, ایک نفرت کی آگ وہاں پہ بھڑک رہی ہے. لوگ بات سننے کو تیار نہیں ہے حکومت کی, اور حکومت لوگوں کی بات نہیں سن رہی. وہاں قتل عام ہو چکا ہے 2 دفعہ, اور اب دوبارہ سے خدشہ ہے کہ دوبارہ لڑائی نہ ہو جائے. تو ان چیزوں پہ توجہ چھوڑ کر پاکستان کو بچائیں. اس وقت پاکستان میں ثالثی کی اور بات چیت کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں اس سے کچھ افسران کو تو فائدہ ہو جائے گا, کچھ لوگ اپنی نوکری یا کرسی پکی کر دیں گے, لیکن اس کھیل کے بعد نقصان پاکستان کا ہوگا اور پاکستان کے اداروں کا ہوگا, اور ہمیں قیمت اس کی چکانی پڑے گی. آپ جو مرضی کر لیں, جس لیول کی یہ لڑائی آپ کے گلے پڑ گئی ہے نا, یہ لڑائی قومی یکجہتی کے بغیر لڑنا ممکن ہی نہیں ہے. عمران خان کو, مہرنگ بلوچ کو آپ کو باہر نکالنا پڑے گا, سیاسی قیدیوں کو باہر نکالنا پڑے گا, ان کے ساتھ بات چیت کرنی پڑے گی. قومی لشکر بنانے کی بجائے آپ کو قوم کی بات سننی پڑے گی. دیکھیں قومی لشکر یہ کیوں کہتے ہیں کہ بنانا ہے, دیکھیں 3 اس کی بڑی وجوہات ہیں جس وجہ سے یہ قومی لشکر بنانا چاہتے ہیں. نمبر 1 وجہ یہ ہے کہ عوامی سطح پر کوئی بھی آپریشن ہوتا ہے تو مکمل طور پہ تعاون چاہیے. تعاون بالکل نہیں ہے, عوامی حمایت بالکل نہیں ہے کسی بھی آپریشن کے ساتھ. اور دوسری اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ڈی مورال ہو جاتی ہیں فورسز. تو آپریشن تو آپ مورال کے ساتھ کرتے ہیں, نعرے لگاتے ہوئے کرتے ہیں, تو جب آپ ڈی مورال ہو جائیں گے تو پھر آپ آپریشن کیسے کریں گے. تیسرا اس کا جو ریزن ہے کہ انٹیلیجنس فیلئر ہو رہا ہے. جب تک آپ کا لوکل آپ کے ساتھ نہیں ہوگا, مقامی آبادیاں آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوں گی, آپ کو انٹیلیجنس نہیں ملے گی, تو آپ کو آپریشن میں کامیابی نہیں ملے گی. اب یہ 3 بڑی ریزنز ہیں, لوگ ساتھ نہیں کھڑے ہو رہے. دیکھیں اگر لشکر ہوگا تو عوامی تائید بھی مل جائے گی, معلومات بھی ملیں گی, اور مورال بھی بہتر ہو جائے گا. اب یہ لشکر نہیں ہے تو یہ بھی نہیں ہو رہا. اب لشکر والوں کے ساتھ پرابلم
मतलब ये है कि वो जब भी लश्कर बना के लड़ते हैं बाद में वो अकेले रह जाते हैं। जो लोग स्वात में सिर्फ मैं आपको बता रहा हूं लश्कर बनाकर लड़े थे उनमें से दर्जनों की टारगेट किलिंग हुई है, और बहुत सारे सरदार जो फ्रंट पे लीड कर रहे थे और टीटीपी के साथ लड़ रहे थे, बाद में टीटीपी के साथ तो मामला तय कर लिया जनरल बाजवा ने आगे टीटीपी के साथ मामला तय कर लिए, और वो जो लोग लड़ते रहे वो बेचारे अपने घरों में से देंगे ना, फौज तो एक इदारा है, उनके पास सिक्योरिटी है, उनके पास पूरा इंतजाम है, बख्तरबंद गाड़ियां हैं, बुलेट प्रूफ गाड़ियां हैं, जदीद वेपन्स हैं, टैंक्स हैं, हेलीकॉप्टर्स हैं, जेट्स हैं, हर चीज है उनके पास। बहुत बड़ी नफरी भी है, हर वक्त मुसल्लह अफराद साथ रहते हैं, उनके हथियारबंद लोग रहते हैं, वो हमेशा तैयार रहते हैं। लेकिन ये जो लश्कर है इनमें कोई ताजर है, कोई इनमें जिम्मेदार है, कोई इनमें छोटा सरदार है, कोई इनमें बड़ा सरदार है, कोई इनमें दुकानदार है। अब ये लोग लश्कर बना के लड़ने के लिए आ जाते हैं, बाद में तो इन्होंने अपनी दुकानों पे, अपने कारोबारों में या अपने हुजरों में जाके बैठना है। ये तो हर वक्त उस तरह मुसल्ला नहीं रह सकते, और जब ये गैर मुसल्ला होते हैं इनकी टारगेट किलिंग होती है। और जनरल बाजवा ने जैसे आकर सुलह कर ली, कल को एक और आएगा आके इनके साथ सुलह कर देगा, लश्कर इन्हें मारेगा, बाद में आके सुलह कर देगा, सुलह हो जाएगी, वो उनकी टारगेट किलिंग करेंगे, वो कबाइल आपस में कई दहाइयों तक फिर लड़ते रहेंगे। ये बड़ी बदकिस्मती है, और इस वजह से फजलुर रहमान साहब ने कहा कि नहीं, ये नहीं होना चाहिए। बहरहाल फजलुर रहमान साहब पे बहुत टिकाकर तनकीद हुई है, और फजलुर रहमान साहब का मौक़िफ़ ज्यादातर जो है उनकी बात वो ठीक है, उनकी बात गलत नहीं है, लेकिन उनकी मुज़ामत की वजह जो है ना फजलुर रहमान साहब की, वो कभी भी उसूली नहीं होती, उनकी मुज़ामत की वजह ज्यादातर वसूली होती है, और फजलुर रहमान साहब वसूली कर लेते होते हैं। फजलुर रहमान साहब को ये नजर आ रहा है कि ये सेटअप नहीं चल रहा, और पाकिस्तान को एक नए इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा, और जब भी कोई इमरान खान साहब से बात करेगा, जो अब नजर आ रहा है कि इसके बगैर गुजारा कोई नहीं है, तो इलेक्शन की तरफ ही जाना पड़ेगा, और इलेक्शन में उसी पॉलिटिकल पार्टी को वोट मिलेगा जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां बनाएगी। तो फजलुर रहमान साहब ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया बना लिया, और फजलुर रहमान साहब के बाद ये सहूलत भी है कि वो जब चाहे एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिए से वापस भी आ सकते हैं। यानी उनकी पॉलिटिकल पार्टी में फजलुर रहमान साहब की वहां जमहूरियत नहीं है। ऐसा नहीं है कि फजलुर रहमान साहब ने एक बात कह दी तो सारी पार्टी साथ खड़ी हो गई, और जब उन्होंने दूसरी बात की तो पार्टी खिलाफ होगी, वो नहीं होता। वो इमरान खान साहब की पार्टी में होता है, पीपल्स पार्टी में भी होता था, अब नहीं होता। लेकिन यहां फजलुर रहमान साहब को तो सत्ते खैरा, वो अगर कल को ये कह देंगे जी मैं खुद लश्कर बना रहा हूं, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। उनकी पार्टी उनको कहेगी ठीक है जी फजलुर रहमान साहब ओके करो, तो उनको मुखालफत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अनकंडीशनल सपोर्ट रहती है फजलुर रहमान साहब के पास। वो उनकी पार्टी में एक जिसको वो कल्ट इमरान खान को कहते हैं ना, एक्चुअली इन पॉलिटिकल पार्टीज में छोटे छोटे ये कल्ट मौजूद है। अब खैबर पख्तूनख्वा में और बलूचिस्तान में फजलुर रहमान साहब कहते हैं उनकी हुकूमत बन जाए, तो अवामी मकबूलियत के लिए थोड़ा एंटी एस्टेब्लिशमेंट होना पड़ेगा, और एस्टेब्लिशमेंट को ये सूट करेगा अगर फजलुर रहमान साहब की हुकूमत बन जाती है, या वो कुछ मकबूल हो जाते हैं, कुछ सीटें जीत जाते हैं, कोलिशन गवर्नमेंट भी बना लेते हैं, तो फजलुर रहमान साहब एस्टेब्लिशमेंट को सूट करेंगे इमरान खान की जगह पे, क्योंकि इमरान खान बहुत मुश्किल आदमी है। और देखें जो लश्कर बनाने की बात हुई ना, वो फजलुर रहमान साहब से किसी ने नहीं कहा कि लश्कर बनाओ। फजलुर रहमान साहब की पार्टी के कुछ लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब है, पहले ही उन लोगों को यह कहा गया है कि आप लोग लश्कर बनाएं। मैं उन लोगों के नाम भी जानता हूं जिनको कहा गया कि लश्कर बनाएं, और उन लोगों ने फजलुर रहमान साहब को यह बात बताई, और वो लश्कर बना भी लेंगे क्योंकि उनकी ऐसी हैसियत है। इससे पहले ये वही लोग हैं जो आईनी तरमीम हो रही थी, उस वक्त भी फजलुर रहमान साहब से बागी हो रहे थे, तो ये लोग एस्टेब्लिशमेंट की ज्यादा बात मानेंगे, फजलुर रहमान साहब की ये लोग बात नहीं मानेंगे। अच्छा, फजलुर रहमान साहब ने एक नया बयान भी जारी कर दिया, और उस बयान में जो फजलुर रहमान साहब की बॉडी लैंग्वेज है ना, वो उसमें कुछ घबराहट नजर आ रही थी। मैंने पहली दफा देखा कि फजलुर रहमान साहब थोड़ा सा परेशान, उनके चेहरे पे परेशानी नजर आ रही थी, क्योंकि बहुत तनकीद हुई फजलुर रहमान साहब पे। उनकी माजी में तारीफें करने वाले लोगों ने भी तनकीदें की, और एस्टेब्लिशमेंट ने अपने सारे कारतूस चला दिए फजलुर रहमान साहब के ऊपर। दूसरी तरफ जो फजलुर रहमान साहब खुद हैं वो अवामी सतह पे ट्रेंडिंग कर रहे हैं। अब उन्होंने ये फैसला करना है कि उन्होंने अवाम के साथ खड़े होना है या वापस एस्टेब्लिशमेंट के कैंप में जाना है। इस वक्त जो टॉप 5 ट्रेंड चल रहे हैं उनमें एक है मौलाना की ललकार, दूसरा चल रहा है प्रोपेगेंडा छोड़ो अमन दो, तीसरा चल रहा है लश्कर नहीं खुद लड़ो, चौथा चल रहा है कि नेशन स्टैंड विद मौलाना, और पांचवा चल रहा है मौलाना कदम बढ़ाओ। तो ये इस किस्म के 5 ट्रेंड जो हैं वो टॉप पे मौलाना फजलुर रहमान के चल रहे हैं। तो इन्होंने बड़ी कोशिश भी की कि मौलाना फजलुर रहमान के ट्रेंड खत्म किए जाएं, और इस सिलसिले में ऐसे बेवकूफ लोग भी हैं हुकूमत में जिन्होंने मार्केटिंग कंपनियों से राब्ता कर दिया। तो उन्होंने कहा जी हमारा इससे क्या ताल्लुक है, ये हम नहीं कर सकते, ये आप पीटीए से जाके बात करें, या आप ट्विटर से बात करें, या आप इसको और तरीके से देखें, हमारा इसमें कोई ताल्लुक नहीं है। तो फ्रस्ट्रेशन बहुत ज्यादा बढ़ गई है कि फजलुर रहमान साहब को सोशल मीडिया पे कैसे नाकाम बनाया जाए। देखिए ये फजलुर रहमान साहब की अपनी पार्टी सोशल मीडिया पे इतनी तगड़ी नहीं है, तहरीक लब्बैक उनसे 10 गुना ज्यादा तगड़ी थी सोशल मीडिया पे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नंबर 1 पार्टी है सोशल मीडिया पे आज भी। ये अवामी ताईद है जो फजलुर रहमान साहब को मिली है उनके मौकिफ की वजह से। वो अपना मौकिफ बदलेंगे, देखेंगे यही अवाम सारी की सारी फजलुर रहमान साहब के खिलाफ हो जाएगी, फिर फजलुर रहमान साहब अपना कोई ट्रेंड बना के चला के दिखा दें तो वो नहीं बना पाएंगे, ना वो चला पाएंगे, वो कर नहीं पाएंगे। इमरान खान साहब के बारे में देखें, इनको अगर अमन लेकर आना है ना, तो जितने भी सियासी कैदी हैं उनको छोड़
چھوڑ کر پاکستان کو ایک نئے الیکشن کی طرف لے کر جانا پڑے گا اور عوامی لشکر بنانے کی بجائے عوام کی بات سننی پڑے گی, عوام کو ان کے حقوق دینے پڑیں گے. پھر آپ دیکھیے گا پاکستان میں آہستہ آہستہ امن آ جائے گا اور یہ دہشت گرد یہ اکیلے ہوتے چلے جائیں گے. اب ان دہشت گردوں کو سپورٹ اس لیے مل لیتی ہے کیونکہ سیکورٹی فورسز سے لوگ ناراض ہیں, اور وہ ناراض اس لیے کہ سیکورٹی فورسز اپنے ہی لوگوں پہ گولی چلا دیتی ہیں. کشمیر میں آپ نے یہ دیکھ لیا, ڈی چوک میں آپ نے یہ دیکھ لیا, مریدکے میں آپ نے یہ دیکھ لیا, 9 مئی کو آپ نے یہ دیکھ لیا. تو آپ بار بار یہ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں پاکستان میں, تو لوگوں کے اندر اب ریزنٹمنٹ پیدا ہو گئی ہے. عمران خان جیل میں کس سٹیٹ آف مائنڈ میں ہے اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ایسی صورتحال میں آپ اس آدمی کو شکست نہیں دے سکتے, آپ کو اس سے بات ہی کرنی پڑے گی. جو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں, انہوں نے ایگزیکٹلی وہ الفاظ بتائے جو عمران خان صاحب نے ان لوگوں سے بولے تھے جیل میں, جب یہ پیشکش لے کر گئے تھے عمران خان صاحب کے پاس کہ آپ کو ہم بنی گالہ میں شفٹ کر دیتے ہیں. یہ بہت بڑا انکشاف ہے, پہلی مرتبہ ہوا, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پہلے اس کے بارے میں خبریں آتی رہی ہیں لیکن بڑی کلیئرٹی کے ساتھ انہوں نے وہ پورا ماحول بتایا جس میں وہ گئے تھے. انہوں نے کہا جی ہم 5-6 لوگ گئے تھے, سلمان اکرم راجہ تھے, علی امین گنڈا پور تھے, صاحبزادہ حامد رضا تھے, وہ بھی بیچارے بے گناہ جیل میں قید ہیں. صاحبزادہ حامد رضا ایک محب وطن پاکستانی ہے, دیکھیں اس کو جیل میں ڈالا ہوا صرف اس لیے کہ تم عمران خان کی مخالفت کیوں نہیں کرتے, اور وہ بھی سزا کاٹ رہے ہیں بیمار ہونے کے باوجود. ان کی کبھی ملاقاتیں بند کر دیتے ہیں, کبھی ان کا علاج نہیں کرواتے, تو ان کے ساتھ سخت زیادتی کی جا رہی ہے صاحبزادہ حامد رضا صاحب کے ساتھ بھی. تو عمران خان نے ان لوگوں کو کیا کہا تھا جاتے ہی؟ عمران خان نے کہا کہ پہلے میری بات سنو, میں نے بنی گالہ نہیں جانا ہے, میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کرنا ہے. میرے ساتھ والے لوگ جو ایک جملہ لکھ کر دے دیتے ہیں باہر آ جاتے ہیں وہ جیل میں رہیں, اور میں جنابے والا ڈیل کر کے تو جا کر ادھر بیٹھ جاؤں, میں نہیں جاؤں گا. اور یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے. میں پہلے میرے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا تھا, قرآن پڑھتا ہوں تو پہلے ایک ترجمہ, ابھی میرے پاس کئی ترجمے ہیں یا تفسیریں ہیں, مجھے اب صحیح سے وہ کہتے ہیں یاد نہیں ہے, لیکن 4-5 کی انہوں نے بات کی تھی. وہ کہتے ہیں میں دعا کرتا ہوں, پہلے نماز جلدی جلدی پڑھتا تھا, اب اطمینان سے نماز پڑھتا ہوں, کتابیں پڑھتا ہوں, یہ جیل میرے لیے اللہ کی نعمت ہے. یہ جناب سینٹ کے اندر جو قائد حزب اختلاف ہیں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اس سٹیٹ آف مائنڈ میں جیل کے اندر. میں کیونکہ قید تنہائی کاٹ کے آیا ہوں نا 5 مہینے, تو میں آپ کو بتاتا ہوں جب آپ اس سٹیٹ آف مائنڈ میں چلے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں اطمینان ڈال دیتا ہے. پھر آپ کے اوپر کوئی ٹارچر کرے, کوئی بدتمیزی کرے, کوئی کچھ بھی کرے, تو آپ کو لگتا ہے ٹھیک ہے جو ہے یہ ہے, میرا اللہ تو دیکھ رہا ہے نا, تو میں اپنے اللہ کے ساتھ اپنا تعلق جوڑ لیتا ہوں. یہ ہوتا ہے آپ کے ساتھ. عمران خان صاحب وہاں پہ بیٹھے, ان کو مصیبت پڑے گی, یہی جا کے عمران خان سے بات کریں گے, اور دیکھ لیجئے گا ان کو عمران خان سے بات کرنی پڑے گی, اسے فری اینڈ فیئر الیکشن کا وعدہ بھی دینا پڑے گا. تو ناظرین, فضل الرحمان صاحب کا جو سٹیٹمنٹ جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا, جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے بارے میں انہوں نے بیان جاری کر دیا غیر متوقع طور پہ, اور انہوں نے کہا جی کہ میں ان سے اپیل کرتا ہوں کچھ دن اور صبر کر لیں, ہمیں چند دن کی اور مہلت دے دیں. میری بلاول سے بات ہوئی ہے اور بلاول نے بھی کہا وہ کنفیوز بھی ہے کہ کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, وہ کوشش بھی کر رہے ہیں. تو مولانا کے چہرے پہ نا تھوڑی بہت گھبراہٹ نظر آ رہی تھی, لیکن ایسا لگ رہا تھا کہ مولانا صاحب اب سیز فائر چاہتے ہیں. اور میرے خیال میں بلاول سے رابطہ کرنے کی مولانا کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ مولانا چاہ رہے ہوں کہ معاملہ کسی جگہ پہ طے ہو جائے, اور اس کے بعد مولانا صاحب نے یہ بتانے کے لیے کہ میرا بلاول سے رابطہ ہو گیا ہے, یہ اسٹیٹمنٹ بھی انہوں نے چند منٹ کا جاری کیا ہے, اور اس میں اپیل کی ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے کہ آپ نے ابھی کوئی اور ایکشن نہیں لینا. لیکن فضل الرحمان صاحب ابھی تک جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سے ملاقات نہیں کر پائے, ان لوگوں کے بیچ میں نہیں گئے. بہت سارے رہنما وہاں پہ گئے, بہت سارے لوگوں نے جا کر ان سے ملاقاتیں کی, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب ابھی تک جا کر ملاقات نہیں کر پائے. ہاں, بلاول پہنچ گئے مظفر آباد, اور بلاول اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ مل کر الیکشن لڑ رہے ہیں آزاد کشمیر میں. اگر اسٹیبلشمنٹ بہت زیادہ غصے میں رہی اور مولانا فضل الرحمان صاحب واقعی ڈٹ گئے تو پھر یاد رکھیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو آزاد کشمیر میں پاکستان پیپلز پارٹی اکیلا چھوڑے گی, اور وہ جو ایک الائنس بنایا گیا ہے وہ الائنس ختم ہو جائے گا. لیکن دیکھتے ہیں یہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. مولانا صاحب نارملی اچھی ڈیل کرنے کے عادی ہیں اور اچھی ڈیل کرنے میں مہارت رکھتے ہیں. امید ہے کہ مولانا صاحب ہمیشہ کی طرح ایک ڈیل کر پائیں گے. ناظرین, جاتے جاتے ایک چھوٹی سی خبر آپ کو میں دیتا ہوں. سعودی عرب نے ایشیائی ممالک کو خریداری کرنے کی صورت میں $11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے. ٹھیک ٹھاک ریلیف ہے, $11 فی بیرل تک کا ریلیف دیا ہے پیٹرول میں سعودی عرب نے. ہمارا زیادہ تر جو تیل ہے وہ سعودی عرب سے آتا ہے, لیکن حرام ہے کہ حکومت نے 1 پیسے کا بھی ریلیف پاکستانیوں کو دیا ہو. سعودی عرب ایشیائی ممالک کو ریلیف دے رہا ہے, لازمی بات ہے ہمیں تو ضرور ملے گا, کیونکہ ہم تو جناب سعودی عرب میں فوج بھی بھیج چکے ہیں, دفاعی معاہدہ بھی کر چکے ہیں, اور آج تک قوم کو بتایا بھی نہیں کہ ہم نے معاہدہ کیا کیا ہے. لیکن اچھی بات ہے, ریلیف تو سعودی عرب نے ضرور دیا ہوگا, لیکن پاکستانی عوام کو ٹکے کا ریلیف انہوں نے نہیں دیا, بلکہ الٹا عوام کی انہوں نے جیبیں کاٹ. اب تک اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ